बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के सबसे अहम तरीन इशू पर जो इस वक्त नवाज़ शरीफ की लंदन से पाकिस्तान वापसी के बारे में बना हुआ है। उस पर हामिद मीर साहब, रऊफ़ कलास्रा साहब और उसके अलावा नैब ने अपना अपना क्या मौक़िफ़ दिया है। पिछली वीडियो में जैसे मैं आपको बता चुका हूं कि एक इमरान खान साहब ने ग्रीन सिग्नल दिया है कि नवाज़ शरीफ की वापसी के लिए तमाम रास्ते जो हैं वो अपनाए जाएं और उनकी वापसी को यकीनी बनाया जाए। इसके अलावा अभी जो इमरान खान साहब की हुकूमत पर तनकीद हो रही है और एक उनके ऊपर प्रेशर बिल्ड होता हुआ नज़र आ रहा है, ये सब कुछ हम इस वीडियो में बात करेंगे कि हामिद मीर साहब ने अपने नए इंकशाफात में क्या क्या बात की है और फिर रऊफ़ कलास्रा साहब ने इमरान खान साहब की हुकूमत पर क्या बात की है नवाज़ शरीफ को लेकर। और इसके अलावा नैब ने इमरान खान साहब के जो मौक़िफ़ है जो नवाज़ शरीफ को वापस लाने के लिए, उसमें भी उसने डंडी मार दी है और बड़ा एक खौफनाक बयान दिया है, जिससे इमरान खान साहब के ऊपर जो प्रेशर है उनकी गवर्नमेंट के ऊपर, उनके ऊपर जो एक इल्ज़ामात की बौछार है उसको एक तक़वीत मिलती हुई नज़र आ रही है। लेकिन उससे पहले सबसे एक अहम ख़बर की हम बात करेंगे जो इंतहाई अहम तरीन है और वो ख़बर वो संजीदा हलकों के लिए बड़ी ही एक बड़ी ख़बर है। वो इस तरह है कि ज़ल्मे खलीलज़ाद जो हैं, आपको पता है कि वो अफ़गान पीस प्रोसेस में अमेरिका के एक ख़ुसूसी नुमाइंदे हैं। वो नेगोशिएट कर रहे हैं अफ़गान पीस डायलॉग के हवाले से और वो पाकिस्तान का वक्तन फ़ौक्तन दौरा करते रहते हैं, कतर का भी करते रहते हैं, फिर अफ़गानिस्तान में भी आते जाते रहते हैं। लेकिन पाकिस्तान में जब भी वो आते हैं उनकी हमेशा से एक शख्सियत के साथ तो लाज़मी मुलाकात होती है, नहीं तो उनकी पाकिस्तान में 2 से 3 शख्सियत के साथ मुलाकात होती है। एक जो शख्सियत है वो है आर्मी चीफ़ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, उनके साथ उनकी मुलाकात होती है। दूसरे नंबर पर उनकी मुलाकात जो होती है वो कभी वज़ीर ख़ारजा के साथ हो जाती है या कभी प्राइम मिनिस्टर के साथ। लेकिन वज़ीर ख़ारजा और आर्मी चीफ़ के साथ उनकी मुलाकात हमेशा से रही है और वो जब भी पाकिस्तान में आए हैं। अब सुनने में यही आया है कि जो ज़राए ये बता रहे हैं कि ज़ल्मे खलीलज़ाद जो हैं वो 2 से 3 रोज़ पहले पाकिस्तान में मौजूद थे और उन्होंने पाकिस्तान को सबसे बड़ी ऑफ़र यहाँ पर दी है। और वो ऑफ़र जो है वो आप सुनकर भी परेशान होंगे लेकिन खुश भी होंगे कि पाकिस्तान ने वो ऑफ़र जो है वो मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दी है। आपको पता है कि इस वक्त जो ख़ित्ते की सूरत हाल है और आलमी दुनिया का वर्ल्ड ऑर्डर है वो चेंज हो रहा है। जो दोस्त हैं वो दुश्मन बनते जा रहे हैं, जो दुश्मन हैं वो दोस्त बन रहे हैं और नए ब्लॉक्स वो डेवलप्ड हो रहे हैं। लोगों के जो राय है वो चेंज हो रही है और नई सुपर पावर्स जो हैं वो सामने आ रही हैं। ख़ित्ते में हर ममालिक का अपना अपना असर रसूख है और वो कोई बढ़ा रहा है, कोई घटा रहा है। इस तरह से सारे मामलात दुनिया के बड़ी तेज़ी के साथ जो हैं वो तब्दील हो रहे हैं। और यकीनी बात है कि पाकिस्तान के जो प्लानर हैं, पाकिस्तान में जो सोच रखने वाले लोग हैं, वो भी तमाम तर तैयारियाँ करके बैठे हैं। उनकी निगाहें भी अमेरिका पर हैं, चीन पर हैं। इसी तरह से हमारे मुल्क के जो आस-पास के पड़ोसी ममालिक हैं उनके ऊपर भी हैं कि वो क्या क्या अपने इक़दामात कर रहे हैं और पाकिस्तान ने इस सिलसिले में क्या इक़दाम करने हैं। अब ज़ल्मे खलीलज़ाद पाकिस्तान में आते हैं और वो जो है वो क्या फरमाते हैं। उन्होंने कहा है कि सी पैक के मामले से पाकिस्तान पीछे हट जाए मुकम्मल तौर पर और चीन के साथ जो अपनी उसकी कुर्बतें हैं वो कम कर ले, तो पाकिस्तान को जो आज तक मराहत नहीं मिली, ये बात बड़ी समझने की है और देखने की है कि पाकिस्तान को आज तक जो मराहत नहीं मिली वो अमेरिकन्स आपको देने को तैयार हैं। और अमेरिकन्स यही चाहते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप के इलेक्शन यानी कि ट्रंप को मुंतखब होने से पहले, यानी कि 3 नवंबर को अमेरिकन इलेक्शन है, उससे पहले जो ख़ारजी महाज पर जो डोनाल्ड ट्रंप को बड़ी नाकामियाँ का सामना था, वो बड़ा ब्रेक थ्रू चाहते हैं और वो ये चाह रहे हैं। साथ में आपको पता है कि जो अमेरिकन्स की एक जो डीप स्टेट है वो भी ये चाहती है कि पाकिस्तान चाइना के साथ सी पैक जो माहदा है उसको थोड़ा सा वो डाउन करे। तो ज़ल्मे खलीलज़ाद साहब ने ये पाकिस्तान को ऑफ़र कराई है कि उनको तमाम तारीख़ी मराहत मिलेंगी पाकिस्तान के हर सेक्टर्स में जहाँ जहाँ पाकिस्तान को परेशानी है, ख़ास तौर पर तवानाई के, पाकिस्तान को वो उसमें रिलीफ़ दिया जाएगा।
پاکستان کو فائدہ دیا جائے گا۔ دیکھیں اگر یہ آفر پاکستان اگر لے بھی لیتا ہے تو پاکستان کے لیے، عمران خان صاحب کے لیے، اس حکومت کے لیے سب سے بڑا یہ چھکا ہوگا، اور پاکستان کے اوپر جو کرائسز ہیں وہ بہت جلد نمٹنے کو ہو جائیں گے۔ لیکن پاکستان کو سب سے بڑے دوست کی قربانی دینی پڑے گی، اور ایک ایسے وقت میں جب کوئی ملک پاکستان کے ساتھ نہیں کھڑا تو چین پاکستان کے ساتھ ہر محاذ پر کھڑا ہے، چاہے وہ سفارتی محاذ ہو، چاہے وہ معاشی محاذ ہو، چاہے وہ ملٹری محاذ ہو۔ یہ یقیناً آپ نے دیکھا ہوگا کہ چین نے ہماری ہر طرح سے مدد کی ہے، لیکن جو زلمی خلیل زاد ہیں انہوں نے یہ آفر پاکستان کو کرائی ہے، لیکن پاکستان نے اس کو ماننے سے انکار کیا ہے۔ یہ تمام چیزیں ہیں۔ اس کے بعد جو سننے میں یہی آیا کہ اس سے پہلے ہیلری کلنٹن تھی جو اس ٹائم وزیر خارجہ تھی، تو انہوں نے بھی وہ کہا تھا کہ وہ سب کچھ دینا چاہتی ہیں پاکستان کو جو انہوں نے پہلے انہیں کبھی نہیں ملا۔ تو اس طرح سے اب بھی یہ آفر کرائی گئی ہے امریکہ کے حوالے سے کہ پاکستان سی پیک کے حوالے سے پیچھے ہٹ جائے۔ اب دوسرا ساتھ میں ہے کہ ایک اور معاملہ اسی طرح سے پاکستان میں سی پیک کے حوالے سے بڑے لوگ جو منفی خبروں کے حوالے سے سرگرم ہو چکے ہیں۔ اس کے لیے آپ دیکھیں کہ جو عاصم سلیم باجوہ صاحب کی ایک خبر ہے، ایک ٹویٹ ہے انہوں نے کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ سی پیک کے حوالے سے منفی من گھڑت خبروں کے پیچھے نہ جائیں، جو بھی آفیشیل خبر ہوگی وہ ہماری ویب سائٹ یعنی کہ سی پیک اتھارٹی جاری کرے گی، اس لیے کہ اس وقت جو سی پیک کو نقصان پہنچانے کے لیے بڑا زور لگایا جا رہا ہے۔ میں پہلے بھی کہہ چکا تھا کہ سی پیک کے اوپر جو معاملات ہیں وہ تیز ہو گئے ہیں، کام تیزی سے جاری ہے، لیکن اس وقت جو دشمن ہے وہ مکمل طور پر پاکستان کو گھیرے ہوئے ہے، ہر طرح سے وہ ڈیمیج کر رہا ہے۔ تو عاصم سلیم باجوہ نے کہا ہے کہ اس سے متعلق جھوٹی خبریں جو ہیں اس پر آپ یقین نہ کریں، جو بھی اتھینٹک معلومات ہوگی یا تو میرے ٹویٹر اکاؤنٹ سے جاری ہوگی یا پھر سی پیک اتھارٹی کی ویب سائٹ پر آپ کو مل جائے گی۔ اب آ جاتے ہیں نواز شریف کے معاملے پر کہ نواز شریف نے کیا جو ہے منصوبہ بنایا ہوا ہے، اور پاکستان میں ان کے موقف کی ان کو پروجیکشن دینے کے لیے کیا کیا تعویلیں گھڑی جا رہی ہیں۔ حامد میر صاحب نے کہا ہے کہ نواز شریف جو ہیں وہ تندرست ہیں اور وہ وطن واپس آنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ساتھ میں انہوں نے یہ کہا کہ جو عمران خان صاحب نے نواز شریف کا نام ECL سے نکالا تھا، یعنی کہ کابینہ نے فیصلہ کیا تھا، اور انہوں نے کہا کہ اگر لگے ہاتھوں پھر مشرف کو بھی بلا لیا جائے۔ اب دیکھیں کہ نواز شریف کو وطن واپس لایا جا رہا ہے، نواز شریف آنے کو تیار نہیں ہیں، اور ابھی تک ان کی پارٹی کا موقف بھی یہی ہے کہ نواز شریف ابھی بیمار ہیں، وہ علاج کرانے کے بعد ہی واپس آئیں گے۔ لیکن حامد میر صاحب نے یہ وہ تاثر دینے کی کوشش کی جب انہوں نے ایک بار پہلے کہا تھا کہ جیل سے باہر کا نواز شریف یعنی لندن کا نواز شریف زیادہ خطرناک ہے، پھر انہوں نے کہا تھا کہ جیل کا نواز شریف عمران خان صاحب کے لیے بڑا خطرناک ہے۔ وہ موقف بدلتے رہے، اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ نواز شریف پاکستان آنے کو تیار ہیں، لیکن انہوں نے ساتھ ہی عمران خان صاحب پر تنقید کی، کہا کہ ان کا نام ECL سے نکالنے والے عمران خان صاحب تھے، لیکن یہ نہیں بتایا کہ اسی میڈیا نے اور اسی تمام چیزوں نے یا ان لوگوں نے جنہوں نے نواز شریف کو باہر نکالنے میں کردار ادا کیا وہ کون تھے، اور کیا اس وقت سینیریو بن گیا تھا جو نواز شریف کو باہر نکالنے کے لیے یہ چیز کی گئی تھی، کیونکہ نواز شریف کی زندگی کی ضمانت دینے کے لیے کوئی تیار نہیں تھا۔ عدالتیں بھی کہہ چکی تھی کہ آپ 3 دن 2 دن رک سکتے ہیں کہ نواز شریف کی زندگی کی ضمانت دے سکتے ہیں، تو عمران خان صاحب نے یہ فیصلہ لیا تھا۔ اب اس کے علاوہ راؤف کلاسہ صاحب نے بھی ایک بڑی بات کی، انہوں نے کہا کہ نواز شریف لندن فرار ہو کر نہیں گئے بلکہ اس حکومت نے انہیں مرضی سے بھیجا ہے۔ اب دیکھیں کہ عمران خان صاحب پر 2 باتیں آتی ہیں، یا تو انہوں نے مرضی سے بھیجا ہے یا پھر تیسری کسی طاقت نے ڈیل کرا کر نواز شریف کو باہر بھیجا تھا۔ ٹھیک ہے، ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے اپنے جو ہے وہ نواز شریف کو بھیجنے کے حق میں نہیں تھے۔ کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف نے کچھ پیسے ہیں وہ دیے ہیں اور وہ کسی اور مد میں دیے ہیں، اس کے دوستوں نے دوست مالک نے ان کی مدد کی ہے، وہاں سے پیسے آئے ہیں، لیکن یہ پروجیکشن عمران خان صاحب کے اوپر پھر دوبارہ سے الزام تراشی کرنا، لگائے جانا کہ نواز شریف کو بھیجنے والا عمران خان تھا۔ اگر عمران خان تھا تو پھر اب واپس بلانے کے لیے عمران خان اتنا جتن کیوں کر رہا ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ اگر عمران خان نواز شریف کو باہر بھیجا گیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر عمران خان صاحب اکیلے نہیں ملوث، کیونکہ ان کا بیانیہ کرپشن کے خلاف ہے، پھر کچھ اور لوگ ملوث ہیں جنہوں نے ڈیل دی تھی، اور اب جو نواز شریف ہے وہ اپنی اس ڈیل سے مکر رہا ہے، یعنی کہ وہ ڈوز دے رہا ہے، وہ ڈنگ مار رہا ہے، تو اس ڈنگ کو ختم کرنے کے لیے دوبارہ سے پھر اس کے جو ہیں سکرو کسنے کی تیاری ہو رہی ہے۔ اب نیب نے جو ایک یہاں پر گیم کھیلی ہے، نیب نے بھی سیدھا جو الزام ہے وہ نواز شریف کا، انہوں نے کہا کہ ہم اس معاملے سے لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ
नवाज शरीफ को हमने लंदन भेजा नहीं था तो वापस क्यों लाया जाए, ये उनके बयान आया है। लेकिन आप देखें कि नैब भी अपने हाथ खड़े कर चुकी है, तजिया निगारों और मीडिया की तोपों का रुख भी इमरान खान की जानिब हो गया है, और इमरान खान साहब ने भी फैसला कर लिया है कि अब नवाज शरीफ को या तो किसी भी सूरत में पाकिस्तान में लाया जाएगा, या फिर ये बयानिया नहीं चलने दिया जाएगा कि नवाज शरीफ को पाकिस्तान से निकालने में इमरान खान का किरदार है। या तो फिर वो किरदार सामने आएंगे जिन्होंने नवाज शरीफ के साथ डील किया, ये ख़ुद बताएंगे, या फिर इमरान खान साहब के उस मौक़िफ़ की फ़तह होगी कि इमरान खान ने नवाज शरीफ को बाहर नहीं भेजा। लेकिन जो सूरत हाल बन चुकी थी, इमरान खान के लिए ये फ़ैसला करना मजबूरी बन गया था कि वो नवाज शरीफ को बाहर भेजे। और आपने देखा कि मैंने कल भी उमर इनाम साहब के साथ एक वीडियो की, उसमें बताया कि प्लेटलेट्स का मामला डाल दिया गया। फिर एक बड़ी अहम चीज़ थी, वो ये थी कि शहबाज गिल साहब ने एक वीडियो बनाई थी, उन्होंने बताया था कि नवाज शरीफ के जो ब्लड है उसके अंदर कुछ ऐसी चीज़ें शामिल कर दी गई थी जिससे प्लेटलेट्स का इशू है वो बन जाता है और वो डिटेक्ट भी नहीं होती। पाकिस्तान के पास ऐसी कोई मशीन नहीं थी कि जिससे वो डिटेक्ट हो। ये सारी बातें इसमें हैं। लेकिन अब जो है इमरान खान साहब की हुकूमत पर दबाव भी बढ़ता जा रहा है, और इमरान खान साहब दबाव यानी प्रेशर में ज़्यादा खेलना पसंद करते हैं। अब देखते हैं कि जो इस वक्त कानूनी पेचीदगियाँ हैं, नवाज शरीफ को अगर 100 साल भी लगा रहे हैं, हुकूमत नहीं ला सकती। लेकिन इस तरह से प्रेशर और दबाव डालकर और एक सियासी गेम खेलकर नवाज शरीफ को किस न किस तरह से पाकिस्तान में लाया जा सकता है। लेकिन एक और जो अपील है वो 1 सितंबर को लगी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नवाज शरीफ के हवाले से, उसमें भी फैसले हो जाएंगे कि नवाज शरीफ पाकिस्तान में आते हैं या नहीं आते। लेकिन फ़िलहाल अभी गेम ऑन है, और ये जो हफ़्ता है ये बड़ा अहमियत का हामिल है। इस दौरान बड़ी डेवलपमेंट होने वाली हैं। इंशाल्लाह आपसे इसी तमाम डेवलपमेंट से आपको आगाह भी करते रहेंगे और आपसे मुलाकात भी जारी रहेगी। तब तक के लिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।